अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाहौरी ज़ोन में एक दफ़ा फिर खुशामदीद। लाहौरी ज़ोन ने आपके साथ एक ऐसी इंफॉर्मेशन शेयर की थी कि अगर आपके घर के अंदर गर्मी बहुत ज़्यादा है, हबस बहुत ज़्यादा है, तो आप लोग उसको किस तरह कंट्रोल जो है वो कर सकते हैं। तो मार्केट के अंदर इस वक्त बहुत सारे केमिकल्स जो हैं वो मौजूद हैं, जिनको मिक्स अप करने के बाद आप ये तमाम चीज़ें जो हैं वो कर सकते हैं। तो इसी वीडियो को आप लोग अगर देखें तो इसके अंदर आपको सोलर रूफ कोटिंग के बारे में इंफॉर्मेशन जो थी वो प्रोवाइड की गई थी। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा केमिकल जो है उसके बारे में बताऊंगा, अगर आप लोग उसको अपने घर के अंदर खुद तैयार कर सकते हैं, खुद बना सकते हैं, और इतना महंगा भी नहीं है, बिल्कुल सस्ता है। और उसको अगर आप लोग छत के ऊपर लगा लेते हैं तो आपका पूरा छत जो है वो बिल्कुल आप कह लें कि ठंडा हो जाएगा, और आपके कमरे जो हैं वो अंदर से बिल्कुल ठंडे जो हैं वो हो जाएंगे। मुकम्मल रिसर्च करने के बाद, मुकम्मल तजर्बा करने के बाद आपके साथ ये केमिकल जो हैं या जो इंफॉर्मेशन है वो शेयर की जाएगी, ताकि आप भी अपने घर के अंदर अगर ठंडक चाहते हैं, कमरों के अंदर ठंडक चाहते हैं, तो उसको घर के छत के ऊपर लेप कर दें, तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा जो है वो उससे हो जाएगा। देखें, मार्केट के अंदर तो इस तरह के केमिकल्स मौजूद हैं कि जो कि अफोर्डेबल जो है वो नहीं हो सकते, क्योंकि बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं। और बाकी दूसरे नंबर पर उन केमिकल्स को लेकर आना या उनके बारे में इंफॉर्मेशन हासिल करना, ये भी बहुत जान जोखिम वाला काम है। इसके बारे में इंफॉर्मेशन जो है वो अक्सर तो मिलती नहीं है, अगर मिल भी जाए तो वो इंफॉर्मेशन जो है वो करेक्ट नहीं होती, या जो वो केमिकल्स होते हैं वो इस हिसाब से या उस क्वांटिटी से हम लोग इस्तेमाल नहीं कर पाते, जिसकी वजह से तजर्बा जो है वो नाकाम हो जाता है। इस वक्त भी आप लोग सोलर रूफ कोटिंग का इंफॉर्मेशन देख रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, जिसके ऊपर आप लोग देखें कि घर की छत के ऊपर ये कोटिंग की जा रही है। तो इसका बहुत ही सस्ता हल जो है वो मैंने आपके साथ निकाला है, या आपके साथ वो फार्मूला जो है वो मैं शेयर करने लगा हूँ। तो सेम जिस तरह ये प्रोसीजर आप लोग देख रहे हैं, सेम इसी तरह आप लोगों ने उसको भी छत के ऊपर करना है। आप लोगों ने उसको मिक्स अप कर लेना है। मिक्स अप करने के बाद सेम ब्रश के साथ, या आप लोग रूला कह लें, उसके साथ आप लोगों ने इसको छत के ऊपर लगा देना है। और आप देखेंगे कि आपका छत जो है वो कम से कम 15 से 20 सेंटीग्रेड जो है उसके अंदर कमी जो है गर्मी के अंदर वाक़या हो जाएगी। वो रिफ्लेक्ट करेगी आपकी सतह के ऊपर, ठीक है, एक मोटी तह जो है वो जम जाएगी, और आपकी गर्मी जो है वो छत के नीचे जो है वो बिल्कुल नहीं आएगी। तो आप लोगों ने करना क्या है, तो जनाब इसका तरीका अगर आप लोग समझना चाहते हैं तो ज़रा ध्यान से, ज़रा नेड़े नेड़े आ जाओ, ज़रा नेड़े नेड़े आ जाओ, ज़रा नेड़े नेड़े आ जाओ, ताकि आपको ये तरीका जो है वो बिल्कुल समझ जो है वो आ जाए। आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने मार्बल कटाई की जो फैक्ट्री आप लोगों ने देखी होंगी, जहाँ पर मार्बल जो है उसको काटा जाता है, तो उसके अंदर से वाइट कलर का एक कचरा जो है वो निकलता है, जो कि किसी फैक्ट्री के अंदर भी आप लोग चले जाएं तो वो फैक्ट्री जो है वो आपको फ्री के अंदर वो कचरा जो है वो उठाने की इजाज़त जो है वो दे देगी। आप लोगों ने वो क्या करना है, आप पहले तजर्बा करें, अगर रिजल्ट से मुतमईन होंगे तो उसके बाद जाकर आप लोग इसको पूरे घर के अंदर अप्लाई कर लें। ये केमिकल या ये जो मैं आपको फार्मूला बताने लगा हूँ, ये 100% दुरुस्त है, और इसके अंदर आपको 100% जो है वो रिजल्ट मिलेगा। तो करना आप लोगों ने क्या है, वो कचरा जो कटाई मार्बल वाली फैक्ट्री होती है, वहाँ से आप लोगों ने जो मार्बल का कचरा होता है कटाई वाला, जो पाउडर बन जाता है, जो पानी की शक्ल के अंदर निकलता है, आप लोगों ने वो वहाँ से 5 किलो आप लोग उसको ले लें, ठीक है, तजर्बा करने के लिए। उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, उसके बाद आप लोगों ने एक गिलू जो है वो आप लोगों ने आधा किलो गिलू जो है वो आप लोगों ने ले लेना है। फैक्ट्री का कचरा हो गया, और उसके बाद गीलू हो गया, और तीसरे नंबर पर हो गया आपका जनाब वाइट सीमेंट। ये भी आपको आधा किलो आप लोग ले लें, 1 किलो ले लें, ये आपकी अपनी मर्जी है। किलो भी लेंगे तो 25 रुपये किलो के हिसाब से इस वक्त मार्केट के अंदर मुझे मालूम है इतना है, 25 से 30 रुपये किलो के हिसाब से आप लोगों ने 1 किलो ये ले लेना है। 5 किलो मार्बल वाली फैक्ट्री से वो कचरा ले लेना है, और उसके बाद आधा किलो जो गीलू है वो आप लोगों ने ले लेना है।
تو آپ کا یہ ٹوٹل کیمیکل جو ہے وہ 6-6.5 کلو جو ہے وہ بن جائے گا۔ اس کے اندر آپ لوگوں نے پانی شامل کر لینا ہے اور اس کو اچھی طرح آپ لوگوں نے مکس جو ہے وہ کر لینا ہے۔ جس طرح ٹیوب ہوتی ہے یا گاڑھا پیسٹ بھی ہوتا ہے وہ بنتا ہے، تو آپ لوگوں نے سیم اسی طرح وہ گاڑھا پیسٹ جو ہے وہ بنا لینا ہے۔ گاڑھا پیسٹ بنانے کے بعد آگے والا پروسیجر یہ ہے کہ آپ لوگ دیکھیں جس طرح ہم لوگ یہ کوٹنگ کر رہے ہیں، سیم اسی طرح آپ لوگوں نے یہ کوٹنگ جو ہے وہ پورے گھر کی چھت کے اوپر یا جس ایریا کے اوپر آپ لوگ چاہ رہے ہیں تجربہ کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس کے اوپر آپ لوگوں نے وہ کوٹنگ جو ہے وہ سیم اسی طرح کر لینی ہے۔ مین دوپہر کی دھوپ کے اندر جب دن کے 2 بج رہے ہوں تو آپ لوگوں نے جہاں پہ کوٹنگ کی ہو وہاں پر 1 پاؤں رکھنا ہے، اور دوسرا وہ فرض جہاں پر آپ لوگوں نے کوٹنگ نہیں کی ہوگی وہاں پر آپ لوگوں نے رکھنا ہے، تو آٹومیٹکلی آپ کو رزلٹ جو ہے وہ مل جائے گا۔ 100% رزلٹ ملے گا، جس کے اندر کوئی 2 نمبری شامل نہیں ہوگی، ہر چیز مکمل آپ لوگوں کے آنکھوں کے سامنے جو ہے وہ آ جائے گی۔ تو یہ تھا فارمولہ، جو سب سے سستا ترین فارمولہ ہے۔ اس کے علاوہ جو کیمیکلز ہیں وہ اگر آپ لوگ لاہور مصری شاہ کے اندر چلے جائیں، یا اس کے علاوہ آپ لوگ کہہ لیں گے کہ لاہور کے اندر شالمی کے اندر چلے جائیں، تو وہاں پر آپ کو یہ کیمیکلز وغیرہ ملتے ہیں، ان کے بارے میں بھی انفارمیشن میں آپ کو الگ ویڈیو میں پرووائڈ کروں گا۔ لیکن سب سے پہلے آپ کو یہ بتا دوں، آپ یہ تجربہ کریں، ماربل والی فیکٹری سے کچرا لیں، 5 کلو کچرا لیں، 1 کلو سیمنٹ ڈالیں سفید، آدھا کلو گیلو ڈالیں، اور اس کو مکس اپ کرنے کے بعد پیسٹ کی شکل کے اندر جب یہ آ جائے تو اس کو وہاں پر لگا دیں جہاں آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کا گھر جو ہے یا وہ ایریا جو ہے وہ ٹھنڈا رہے، تو آپ کو 100% جو رزلٹ ہے وہ فری کے اندر ملے گا۔ میرا کام تھا آپ کو ایک ایسی انفارمیشن پرووائڈ کر دینا جو کہ آج تک یوٹیوب کے اوپر آپ کو کہیں بھی نہیں ملی ہوگی۔ تو یہ جو فارمولہ ہے بڑی بڑی کمپنیز استعمال کر رہی ہیں، ٹھیک ہے، صرف اور صرف بتاتی نہیں ہے کہ کیا چیز ہے یا کیا چیز نہیں ہے، تو یہی فارمولہ ہم نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اس کو جناب اپلائی کریں اپنے اوپر، اپنے گھر کے اوپر اور اپنی دیواروں کے اوپر، اپنے چھت کے اوپر، تو آپ لوگ دیکھیں گے کہ آپ کو ایک ایسا ایکسپیرینس ہوگا، گرمی سے آپ کی نجات جو ہے وہ آپ کو مل جائے گی۔ تو کم از کم 10 سے 15 سینٹی گریڈ کا فرق جو ہے وہ آپ کو اپنے کمرے کے اندر نظر جو ہے وہ آ جائے گا۔ باقی آپ لوگوں کی اپنی مرضی، آپ لوگ کریں یا نہ کریں، لیکن جو انفارمیشن یا جو بڑی بڑی فیکٹری جو ہے وہ کیمیکل کے نام پر استعمال کر رہی ہیں اس کے بارے میں نے آپ کو انفارمیشن جو ہے وہ آج پرووائڈ کر دی ہے، اور ہم لوگ جو ہے وہ سرخ روح جو ہیں وہ ہو گئے ہیں۔ تو لاہوری زون کے ساتھ جڑے رہیں، انشاءاللہ لاہوری زون جو ہے وہ چاہتا ہے کہ آپ کو ایسی انفارمیشن پرووائڈ کرے، ایسی انفارمیشن دے جو کہ آپ لوگوں کی سوچ کے اندر بھی نہیں ہوتی۔ تو اس چیز کو اپنے گھر کے اندر اپلائی کریں، اپنی دیواروں کے اوپر اپلائی کریں، اپنے چھت کے اوپر اپلائی کریں گے تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ جو ہے وہ ہونے والا ہے۔ تو چلیں جناب، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اس فارمولے کو اپنائیں اور اس سے فائدہ جو ہے وہ حاصل کریں۔ چلیں جناب، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خاص خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا جی۔ اللہ حافظ۔